Germantown Super Speciality Hospital. National Award winner Dr. Mir Jawad Zar Khan, German trained senior orthopedic surgeon and director. सामईन व नाज़रीन इकराम, अभी बारगाह सैयदना उमर क़ादरी क़िबला क़ुद्दस सिर्रुल अज़ीज़ यानी क़ादरी चमन में मजलिस उलमाए दक्कन के मोतमद मौलाना सैयद हसन इब्राहिम हुसैनी मद्दा फ़यूज़हू की जानिब से तलब करदा इजलास जो उलमा, मशाइख और ख़ानूनदां हज़रात पर मुश्तमिल था, जिसमें मजलिस उलमाए दक्कन के भी अरकान और दीगर तंजीमों के अरकान मदऊ रहे और हमारे तबक़े मशाइख से जो लोग वक्फ़ बोर्ड में नुमाइंदगी करते हैं, मसलन मौलाना सैयद अली अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी मदज़िल्लहू, सजादा नशीन बारगाह शाह खामोश और मौलाना सैयद बंदगी पाया साहब क़ादरी ने भी शिरकत फरमाई। और यह इजलास असल में मरकज़ी हुकूमत की जानिब से जो वक्फ़ तरमीमी एक्ट के सिलसिले में बिल पेश किया जा रहा है और उस बिल की मंजूरी के लिए हुकूमत मुसर है, बहरतौर उनकी कोशिश है कि ये बिल मंजूर कर लिया जाए। इस बिल की मुखालिफत में पूरे हिंदुस्तान में जो उलमा, मशाइख और इनके सिवा दीगर मुस्लिम तंजीमों के नुमाइंदे हैं, सभी ने सदा एहतजाज बुलंद की है, इसलिए कि ये बिल क़ानून वक्फ़ और वक्फ़ की शरई हैसियत के बिल्कुल मग़ायर है। इसका मकसद औक़ाफ़ी जायदादों को तल्फ़ कर देना और वक्फ़ बोर्ड की शरई हैसियत को ख़त्म करना और क़ानून वक्फ़ को बदल कर हुकूमत ये चाहती है कि किसी तरीक़े से दराइयत के ज़रिए औक़ाफ़ी जायदादों को हासिल कर ले और मुसलमानों की जो शरई हुकूक़ है औक़ाफ़ के तयीन, उन्हें ख़त्म कर दिया जाए। तो इसके ख़िलाफ़ आज यहाँ ये नुमाइंदा इजलास मुनक़्क़िद किया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह माहिरीन ने अपनी अपनी राय दी और इंशाअल्लाह मुस्तान हम सब मिलकर आइंदा के लाए अमल पर न सिर्फ गौर व खौस करेंगे बल्कि मुत्तफ़क़ा तौर पर ऐसी काविश की जाएगी कि हुकूमत से पुरज़ोर नुमाइंदगी भी हो और इस बिल की मंजूरी में मुसलमानों की राय और उलमा, मशाइख और क़ानूनी माहिरीन की राय न सिर्फ हुकूमत ले बल्कि इस बिल को मनसूख़ करे। हम मुकम्मल तौर पर इसको मुस्तरद करते हैं, हुकूमत से मुतालबात करते हैं कि वो इस क़ानून को रिजेक्ट करे और हमारी इस नुमाइंदगी को कबूल करे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बमुक़ाम दरगाह शरीफ क़ादरी चमन सदर मजलिस उलमाए दक्कन का एक अहम इजलास मुनक़्क़िद हुआ, जिसके अंदर मुअज़्ज़ज़ अरकान भी मौजूद थे मजलिस उलमाए दक्कन के और मेहमानान भी, जिनमें उलमा, मशाइख, उलमा इकराम भी है, मशाइख इज़ाम भी है और ख़ुसूसन दावत दी गई थी वकला को, वो हज़रात जो हाई कोर्ट से मुतल्लक़ हैं, हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं और जो वक्फ़ के क़ानूनी हैसियत को हमारे सामने उजागर कर सके, वैसे हज़रात को हमने यहाँ दावत देकर यहाँ तशरीफ़ लाए थे। और इस इजलास में हमने समाअत किया कि कैसे ये जो तरमीमी बिल है, इसके क्या मनफी असरात औक़ाफ़ी जायदादों पर पड़ेंगे, क्या मुश्किलात हैं जो हमारे सामने हमको पेश आ रहे हैं और कैसे उनसे निपटा जाए, क्या हल है और कैसे अपने एहतजाज को बुलंद किया जाए, कैसे अपनी आवाज़ को पेश किया जाए, कैसे अपनी नुमाइंदगी को हुकूमत तक और जॉइंट एक्शन कमेटी जो बनाई गई है, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जो बनाई गई है, उस तक पहुंचाया जाए। उसके बारे में माहिरीन ने तफसील से बयान किया और इस इजलास का यही मकसद था कि लोगों के अंदर शऊर बेदार किया जाए, लोगों को ये वाकिफ़ किया जाए कि आज लोगों के जो औक़ाफ़ी जायदादें हैं, जिनको हमारे बुज़ुर्गों ने आवाम की फ़लाह व बहबूद के लिए वक़्फ़ किया है, कौम की
بھلائی کے لیے وقف کیا ہے، آج اس پر لوگوں کی مذموم نظر پڑ چکی ہے، اور خصوصاً گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اسے قبضے میں لے لیا جائے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ قانون جائیدادوں کا تحفظ کرتا تھا، قانون جائیدادوں کو بچاتا تھا، آج قانون کے لحاظ سے جائیداد کو قبضے میں لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور قانونی اعتبار سے مسلمانوں کو کم سے کم کیا جانے کی، کمزور سے کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ اس کا پہلا قدم ہے۔ جیسے ہم نے سنا کہ یونیفارم سول کوڈ یہ ان کا پرانا خواب ہے جس کی تکمیل وہ کرنا چاہتے ہیں، اور ایک ایک قدم ٹرپل طلاق ہو، سی اے ہو، این آر سی ہو، اس کے ذریعے سے، اور اسی طرح یہ جو وقف امینڈمنٹ بل آیا ہے یہی قدم ہے جو اس طرف بڑھایا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کی شناخت کو ختم کر دیا جائے، ان کے تشخص کو ختم کر دیا جائے، ان کے لیے جو حقوق ان کو ملے ہیں ان حقوق کو چھین لیا جائے، جو پرسنل لا ان کے پاس دیا گیا ہے، جو آرٹیکل 25 26 ان کو حق دیتا ہے وہ حق کھینچ لیا جائے، دستوری حق مسلمانوں سے کھینچ لیا جائے، اور جو ان کے فلاح و بہبود کے کام ہیں اس میں مداخلت کی جائے۔ تو یہ تمام تر ان کے عزائم کو کیسے روکا جائے، کیسے بچا جائے، اور عوام میں شعور کیسے بیدار ہو، اس کے لیے یہ ایک اجلاس رکھا گیا ہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بنیادی اجلاس ہے، اس کے اور بھی اجلاس ہوں گے جہاں پر لوگوں میں شعور بیداری اور عوام کو یہ کیسے اپنی نمائندگی کیسے پیش کرنا ہے۔ بات یہ ہو رہی ہے کہ نمائندگی پیش کرنا ہے اور پارلیمنٹ کمیٹی تک بات پہنچانی ہے، لیکن کیسے پہنچائے، وہ کون سی ویب سائٹس ہے، وہ کون سے فارمز ہیں، اور کیسے اپنی بات کو وہاں تک پہنچانا ہے، اس کے لیے بھی انشاءاللہ تفصیلات ان کو دی جائے گی۔ وہ سائٹس بھی دیے جائیں گے جس کو فل کر وہ فارمز بھی دیے جائیں گے جس کو فل کر وہ اگر اپنے حق کی بات کریں، اپنے آراء اور اپنی فکر وہاں تک پہنچا سکیں۔ تو یہ آپ تمام میڈیا حضرات سے بھی میری خواہش ہے کہ عوام کو خوب سے خوب بیدار کریں، ان کی واقف کرائیں کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں، اور ہماری جو عوام تھوڑی غفلت میں ہے، نا واقف ہے، وہ یقیناً آپ کو سنتی ہے۔ آپ کے ذریعے سے ہماری خواہش ہے کہ ان کو بیدار کریں، ان کو باشعور کریں، اور ان کو بتائیں کہ یہ خطرہ بڑا خطرہ ہے جو ہمارے وجود کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ یہی آپ سب سے خواہش ہے کہ ضرور بضرور اپنے کردار کو نبھائیے اور اپنے اسلاف کی جو خدمات ہے اس کا تحفظ کیجیے۔ جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔